एक ऐसा दिलचस्प वाक़या जिसमें अल्लाह ताला के दो प्यारे नबियों का जिक्र है। आज हम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के एक दिलचस्प वाक़या बयान करेंगे। जब लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया? वो दूसरा शख्स कौन था जिसके पास मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा इल्म था, जिसके बारे अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए बताया? क्या वो शख्स हज़रत खिज़र हैं? हज़रत मूसा हज़रत खिज़र के पास कैसे पहुँचे? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम किस शर्त पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने साथ रखने पर रज़ामंद हुए? सफ़र के दौरान हज़रत खिज़र ने मुसाफिरों की कश्ती में सुराख क्यों किए? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक छोटे खेलते हुए बच्चे को क्यों मारा? जिस बस्ती वालों ने आप लोगों को खाना देने से इनकार किया, हज़रत खिज़र ने इनकी दीवार गिरने से क्यों बचाई? और इन सब कामों को देखकर हज़रत मूसा ने क्या कहा? हज़रत मूसा हज़रत खिज़र के कामों से हैरान क्यों हुए? हज़रत खिज़र ने ये सब काम क्यों किए? इन सब कामों के पीछे क्या वजह थी? क्या हज़रत खिज़र को ये सब काम करने का अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म मिला था? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए आज की हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। एबीके लर्निंग स्क्वाड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कुरान पाक की सूरत कहफ में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक नेक बंदे का जिक्र फरमाया है। मुफस्सिरीन की अक्सरियत के नज़दीक इस बंदे से मुराद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम है। वाक़या कुछ यूँ है कि एक मरतबा जब हज़रत मूसा बनी इसराइल को खिताब करने के लिए खड़े हुए तो इनसे ये सवाल किया गया कि लोगों में सबसे ज़्यादा इल्म किसके पास है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास। अगरचा यही हकीकत थी, लेकिन अल्लाह ताला ने वही भेजी कि बहरीन जहाँ दो दरिया मिलते हैं, वहाँ मेरे बंदों में एक बंदा ऐसा है जिसके पास आपसे ज्यादा इल्म है। हजरत मूसा ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, मैं किस तरह इसके पास पहुंचूंगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, जंबील में एक मछली रख कर चल दो, जहाँ वो खो जाएगी वहीं वो शख्स मिलेगा। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ अपने खादम यूशा बिन नून को लिया और जंबील में मछली रख कर चल दिए। यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम एक टीले के पास पहुंचे तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके खादम दोनों लेट गए और सो गए। मछली जंबील में कूदने लगी, यहाँ तक कि निकल कर दरिया में गिर गई। अल्लाह ताला ने पानी का बहाव वहीं रोक दिया तो वहाँ ताक सा बन गया और इसका रास्ता वैसा ही बना रहा। चुनाचा यूशा बिन नून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मछली के मुतल्लिक बताना भूल गए। सुबह हुई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाना तलब किया और फरमाया कि इस सफर में हमें बहुत थकन हुई है। रावी कहते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब इससे तजावुज़ किया तो इनके साथी ने कहा, देखिए, जब हम टीले पर ठहरे थे तो मैं मछली के मुतल्लिक आपको बताना भूल गया था और यकीनन ये शैतान ही का काम है कि इसने मुझे भुला दिया कि मैं आप अलैहिस्सलाम से इसका तज़किरा करूं। तो इस मछली ने अजीब तरीके से दरिया का रास्ता इख्तियार किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वही जगह तो हम तलाश कर रहे थे। चनाचा वो दोनों अपने कदमों के निशानों पर वापस लौटे। हजरत मूसा और इनके साथी अपने कदमों के निशानात पर चलते चलते चट्टान के पास वापस पहुंचे तो एक आदमी को देखा कि वो चादर से अपने आप को ढांपे हुए है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें सलाम किया। उन्होंने फरमाया, इस जमीन में सलाम कहाँ? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। उन्होंने पूछा, बनी इसराइल का मूसा? आपने फरमाया, हाँ, बनी इसराइल का मूसा। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मूसा, तुम्हारे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है जिसे मैं नहीं जानता और मेरे पास अल्लाह का अता करदा एक इल्म है जिसे आप नहीं जानते। चनाचा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं इस शर्त पर आपके पीछे चलूं कि आप मेरी रहनुमाई फरमाते हुए मुझे वो बात सिखाएंगे जो अल्लाह ताला ने आपको सिखाई? हजरत खिज़र ने फरमाया, आप सब्र नहीं कर सकेंगे और इस चीज पर कैसे सब्र कर सकेंगे जिसके मुतालिक आपको खबर ना हो? हजरत मूसा ने फरमाया, अनकरीब आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और मैं आपकी हुक्म अदुली नहीं करूंगा। हजरत खिज़र ने फरमाया, अगर मेरी पैरवी करना ही चाहते हो तो जब तक कोई बात मैं खुद ना बयान करूं आप मुझसे नहीं पूछेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है। फिर हजरत मूसा और हजरत खिज़र दोनों साहिल पर चल रहे थे कि एक कश्ती इनके पास से गुजरी। उन्होंने कहा कि हमें भी सवार कर लो। उन्होंने हजरत खिज़र को पहचान लिया और बगैर किराए के दोनों को बिठा लिया। चनाचा सफर खत्म होने के बाद हजरत खिज़र ने इस कश्ती का तख्ता उखाड़ दिया। हजरत मूसा बोल पड़े कि आपने कश्ती को तोड़ दिया ताकि इस कश्ती वाले गर्क हो जाएं। आपने बड़ा अजीब काम किया है। हजरत खिज़र ने फरमाया, ऐ मूसा,
کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکوگے؟ حضرت موسیٰ نے فرمایا جو بات میں بھول گیا ہوں آپ اس پر میرا مواخذہ نہ کریں اور مجھے تنگی میں نہ ڈالیں۔ پھر وہ چلے اور کشتی پر سے اتر کر ابھی ساحل پر چل رہے تھے کہ ایک بچہ جو بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا حضرت خضر نے اس کا سر پکڑا اور اسے اپنے ہاتھ سے جھٹکا دے کر قتل کر دیا۔ بس حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ آپ نے ایک بے گناہ قتل کر دیا، آپ نے بڑی بے جا حرکت کی۔ وہ کہنے لگے کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے۔ راوی کہتے ہیں کہ یہ بات پہلی بات سے بہت تعجب خیز تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ اگر اس کے بعد بھی میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا، آپ میری طرف سے عذر کو پہنچ چکے ہیں۔ پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ ایک بستی کے پاس سے گزرے اور ان سے کھانے کے لیے کچھ مانگا تو انہوں نے مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں وہاں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی تو حضرت خضر نے اس دیوار کو سیدھا کھڑا کر دیا۔ چنانچہ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ہم ان لوگوں کے پاس آئے تو انہوں نے ہماری ضیافت تک نہیں کی اور ہمیں کھانا کھلانے سے بھی انکار کر دیا، اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے۔ حضرت خضر نے فرمایا کہ بس اب یہ وقت ہماری اور آپ کی جدائی کا ہے، میں آپ کو ان چیزوں کی حقیقت بتا دیتا ہوں جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا پکڑ کر فرمایا کہ میں اب آپ کو ان کاموں کا راز بتاتا ہوں کہ جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ کشتی ان مسکینوں کی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو کشتیوں کو چھین لیتا تھا۔ میں نے چاہا کہ اس کشتی کو عیب دار کر دوں تو جب کشتی چھیننے والا آیا تو اس نے کشتی کو عیب دار سمجھ کر چھوڑ دیا اور وہ کشتی آگے بڑھ گئی۔ کشتی والوں نے ایک لکڑی لگا کر اسے درست کر لیا اور وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا فطرتاً کافر تھا۔ اس کے ماں باپ اس سے بڑا پیار کرتے تھے، جب وہ بڑا ہوتا تو وہ اپنے ماں باپ کو بھی سرکشی میں پھنسا دیتا، تو ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس لڑکے کے بدلے میں دوسرا لڑکا عطا فرما دے جو کہ اس سے بہتر ہو۔ اور اے موسیٰ، وہ دیوار جسے میں نے درست کیا وہ 2 یتیم لڑکوں کی تھی جس کے نیچے خزانہ تھا، ان کا باپ نیک آدمی تھا۔ اللہ پاک نے ارادہ فرمایا کہ یہ بچے بڑے ہو کر اس خزانے کو نکال لیں۔ دیوار گرنے کی صورت میں یہ خزانہ ضائع ہونے کا اندیشہ تھا اور حضرت خضر نے فرمایا کہ یہ سب کچھ میں نے اللہ کے حکم ہی سے کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہماری چاہت تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کچھ دیر صبر کرتے تاکہ ہمیں ان کی عجیب و غریب خبریں سننے کو ملتی۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ نے پہلا سوال تو بھول کر کیا تھا، پھر ایک چڑیا آئی جس نے کشتی کے کنارے پر بیٹھ کر دریا میں اپنی چونچ ڈبوئی۔ پھر حضرت خضر نے حضرت موسیٰ سے فرمایا میرے اور آپ کے علم نے اللہ کے علم کو اتنا بھی کم نہیں کیا جتنا اس چڑیا نے دریا سے پانی کو کم کیا۔ جی ہاں دوستو، یہ تھی آج کی دلچسپ ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنا، اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔